साहब, आपने सितारे दिखाए। सितारे तो रात में दिखते हैं, लेकिन आपके स्कूल ने सूरज की रोशनी में सितारे दिखाए। वो सितारे है मुश्ताक अहमद साहब, यूसुफ शाह, है ने, ये सब बच्चे। एक दौर था बसवा कल्याण को लैंड ऑफ लैंड कहा जाता था, लेकिन मैं गर्व से कहता हूं आज बसवा कल्याण लैंड ऑफ एजुकेशन बना हुआ है। उसका पूरा पूरा श्रेय जाता है स्काई सन साइंस स्कूल को। केके न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं सैयद अमजद। स्काई सनशाइन स्कूल का फर्स्ट बैच का शानदार रिजल्ट आने पर सम्मान कार्यक्रम किया गया। 10 मई 2025 को स्काई सनशाइन मैनेजमेंट की ओर से सभी टॉपर्स को उनके पेरेंट्स के साथ सम्मान करते हुए मैनेजमेंट की ओर से मेडल्स और सर्टिफिकेट भी दिए गए और बाकी सभी स्टूडेंट्स का भी सम्मान किया गया। इस मौके पर आए हुए सभी गेस्ट का भी सम्मान किया गया और साथ ही साथ स्काई सनशाइन के सेक्रेटरी एजाज अली और स्टाफ का भी सम्मान किया गया। इस कार्यक्रम में नासिर पटेल सीआरपी, गिरिधर धनुरे सीआरपी, नरसिंह रेड्डी गदलेगांव, मौलाना उस्मान अब्बासी, मौलाना नसीरुद्दीन जनाब सभी ने पूरे स्टूडेंट्स को मुबारकबाद देते हुए स्टाफ की तारीफ की और स्टूडेंट्स और पेरेंट्स को अपने अपने अंदाज में एजुकेशन की अहमियत बताई। इस मौके पर नासिर पटेल सीआरपी, गिरिधर धनुरे सीआरपी, नरसिंह रेड्डी गदलेगांव, इकरामुद्दीन खादी वाले सोशल वर्कर, मौलाना उस्मान अब्बासी, मौलाना नसीरुद्दीन जनाब, अजीमुद्दीन मटाले वाले, स्काई सनशाइन स्कूल मैनेजमेंट, स्टाफ, स्टूडेंट्स और पेरेंट्स मौजूद रहे। तो ओवरऑल रिजल्ट देखेंगे जिस स्कूल का, तो वो है माइनॉरिटी स्कूल में मेरे क्लस्टर में टॉप रिजल्ट स्काई सनशाइन का है। यानी कि इनका जो हाईएस्ट स्टूडेंट है वो 95% है, ओवरऑल जो रिजल्ट है वो 85% है। अभी एक बच्चे का रिजल्ट आना है। 14 जो बच्चे थे, 14 बच्चों में 12 बच्चे एग्जाम पास हो चुके हैं। उसमें एक लड़के का क्या है फर्स्ट लैंग्वेज में अभी 26 मार्क्स आते हैं, रिवैल्यूएशन को डाले हैं। अगर वो मार्क्स अगर हासिल करने के बाद यहाँ स्कूल का रिजल्ट 95% होता है, हाईएस्ट भी 95%, ओवरऑल भी 95%। तो हमारा बसवा कल्याण में अच्छा एजुकेशन चल रहा है। अब देखो ऐसा रिजल्ट आने के बाद हमारा बसवा कल्याण टॉप में रिजल्ट में बच्चा, उसके वास्ते अच्छा रिजल्ट आया तो अच्छा कॉलेज में एडमिशन करेंगे। क्यों बोले तो हम पेरेंट्स से मैं एक गुजारिश करता हूँ कि बच्चे में हम कौन सा कॉलेज में कर रहे हैं, कैसा एजुकेशन कर रहे हैं, उसके ऊपर हम बच्चे का फ्यूचर उसमें डिपेंड होता है। एक एग्जाम्पल साहब, आपने सितारे दिखाए। सितारे तो रात में दिखते हैं, लेकिन आपके स्कूल ने सूरज की रोशनी में सितारे दिखाए। वो सितारे है मुश्ताक अहमद साहब, यूसुफ शाह, है ने, ये सब बच्चे। एक दौर था बसवा कल्याण को लैंड ऑफ लैंड कहा जाता था, लेकिन मैं गर्व से कहता हूं आज बसवा कल्याण लैंड ऑफ एजुकेशन बना हुआ है। उसका पूरा पूरा श्रेय जाता है स्काई सन साइंस स्कूल को। यानी में एक मुसीबत ये है, अल्लाह के फजल करम से बच्चों में बड़ा टैलेंट है, समझदारी है, जहानत है। आप देखिए जब भी कोई रिज़ल्ट आता है तो बीदर डिस्ट्रिक्ट का भी जो टॉपर है वो हमारे ही शहर का है। हो सकता है कर्नाटक का भी टॉपर यहाँ से निकले, कोई बहीद नहीं। हिंदुस्तान का भी टॉपर निकल सकता है, नीट वगैरह में कोई बहीद नहीं है। लेकिन उसके लिए थोड़ी सी मेहनत दोनों तरफ से ज़रूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह स्कूल और कॉलेजेस अपनी बसात में जो कुछ है अपनी ताकत और क़ुव्वत में वो कर रहे हैं, मगर आप तशरीफ फरमा सभी मुअज़्ज़िज़ीन शहर और सभी पेरेंट्स, टीचर्स और प्यारे बच्चों,
مجھ سے پہلے تقریباً باتیں آپ کے سامنے آئی ہیں اور بڑی اچھی باتیں آپ نے سنی. اس موقع پہ میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھ کے اپنی جگہ لوں گا. دیکھیں دوستو، ہمارے ایک پیغمبر ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام. آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کی کہ اللہ مجھے ایک بڑی سلطنت عطا کر. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے 3 چیزیں رکھی: دولت، شہرت اور علم. اور آپ کو اختیار دیا کہ تینوں میں سے کوئی ایک چیز آپ چن سکتے ہیں اور وہ چیز آپ کی ہو جائے گی. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے علم کو چنا. اب قاعدہ یہ تھا کہ جو چیز آپ چنیں گے وہ چیز آپ کی ہو جائے گی، مگر جب علم کو چنا تو دولت اور شہرت دونوں رک گئے. تو آپ نے پوچھا کہ یہ واپس کیوں نہیں گئے؟ تو دولت اور شہرت نے کہا کہ جب ہمیں پیدا کیا گیا تو اللہ نے ہم سے وعدہ لیا کہ جہاں علم ہوگا ہم دونوں کو وہیں رہنا ہوگا. تو علم ایک بہت بڑی نعمت ہے جو رب کی طرف سے بندوں کو دی گئی ہے. اور آج الحمدللہ بسو کلیان کے اندر یہ شعور بیدار ہوا کہ ہم اپنے بچوں کو علم سے آراستہ کریں. ورنہ کچھ سال پہلے پیچھے اگر جائیں گے تو بسو کلیان کے اندر یہ رجحان پایا جاتا کہ بچہ جیسے ہی شعور کو پہنچا میکینک بنا دے، ڈرائیور بنا دے یا کوئی اور فیلڈ کے اندر بچے کو ڈالے. رفتہ رفتہ زمانے نے کروٹ بدلی اور آج والدین کے اندر یہ شعور پیدا ہوا کہ ہم اپنے بچوں کو تعلیم دلائیں. اور الحمدللہ آج ہر گھر کے اندر کوئی نہ کوئی بچہ اسکول سے وابستہ ہے اور بسو کلیان کے اندر کئی ایک بہترین اسکول آج کھولے گئے ہیں. اور انہی اسکولوں میں سے ایک اسکول اسکائی سنشائن اسکول ہے جس کا آج رزلٹ آیا ہے اور یہ فرسٹ بیچ ہے جس کا ایک بہترین رزلٹ آپ کے سامنے موجود ہے. اور اسی کے پروگرام کے اندر آج ہم سب یہاں پر شامل ہیں. تو میں خاص طور سے پیرنٹ سے ایک بات کہنا چاہوں گا کہ اپنے بچوں کو علم سے دور نہ کرے. دیکھیں، علم اور جہالت کے اندر اتنا فرق ہے جتنا اجالے اور اندھیرے کے اندر فرق ہے. علم روشنی ہے اور جہالت اندھیرا ہے. تو اپنے بچوں کو روشنی سے منور کرے، علم سے آراستہ کرے، علم کی دولت سے مالا مال کرے تاکہ یہ بچے اپنا بھوش، اپنا مستقبل بہتر طور سے جو ہے بنا سکیں. اور اس معاملے کے اندر پیرنٹس کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کے اوپر توجہ دے، اپنے بچوں کو علم سے آراستہ کرے. ایک انسان کی زندگی میں 2 لوگوں کا کردار بہت بہترین ہوتا ہے، ماں باپ کا اور دوسرے ٹیچرز کا. ماں باپ، ماں کی گود بچے کی پہلی درسگاہ ہے اور ٹیچر جو ہوتا ہے زمانے کا معمار ہوتا ہے، زمانے کو تعمیر کرنے والا ہوتا ہے. اگر یہ دونوں اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھائیں گے تو ایک بہترین نسل دنیا میں وجود میں آئے گی.